अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम दो प्लेटफॉर्म्स की जो अर्निंग है वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगा। और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों को ज़रा जिन भाइयों का शौक़ है कि हमने यूट्यूब से अर्न करना है, तो उन्हीं के लिए मैंने ये वीडियोस बनाई। और जितने भी न्यू क्रिएटर्स, जो छोटे क्रिएटर्स हैं या जो ऑलमोस्ट यूट्यूब या इस तरह के प्लेटफॉर्म पे वर्क कर रहे हैं, तो उन सब के लिए ये एक वीडियो है। और इसमें मैं आप लोगों को जो मेहनत और टाइम जो हम इस पे स्पेंड करते हैं वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने लगा हूँ। ये एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो है हर उस भाई के लिए जो चाहते हैं कि वो ऑनलाइन भी किसी प्लेटफॉर्म से अर्निंग करना चाहे। ठीक है, तो अब सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ यूट्यूब से। तो यूट्यूब की अगर मैं बात करूँ, अब हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है कि हमने यूट्यूब से अर्न करना है। लेकिन हमारा जब चैनल मोनेटाइज हुआ, अलबत्ता खैर शौक़ तो मुझे नहीं था कि मेरा ये कोई ऐसा मैंने माइंड नहीं बनाया था कि मैंने इससे लाखों रुपए अर्निंग करनी है। नहीं, कुछ भी नहीं था, जस्ट मार्केटिंग के लिए जो इस पर वर्क किया। लेकिन और वही जो चीज़ मैं सोचता था ऐसा ही था कि यूट्यूब की अर्निंग अगर मैं आप लोगों को बताऊं, देखें, जो आप 3 साल हम लोग मेहनत करते हैं ना इस यूट्यूब पे, अगर मैं मेहनत की बात करूं तो ऐसा समझें कि अगर आप इस पे टाइम देते हो तो इसी के साथ साथ आपको इसमें बहुत सी परेशानियां भी आती हैं। फिर आपको बाज़ औक़ात आप जब चैनल पे वर्क कर रहे हो, अब हर बंदे को पता है रोज़मर्रा के हालात होते हैं, किस तरह के क्या होता है, लेकिन यूट्यूब ये चीज़ें नहीं देखता। यूट्यूब आपसे बोलता है आपने बस स्ट्रगल करनी है, आपने मेहनत करनी है, आपने वर्क करना है। आप वर्क नहीं करोगे तो आपको नुकसान है। लेकिन मैं यूट्यूब की अगर शॉर्ट फॉर्म पे बात करूं अर्निंग की, तो यूट्यूब अगर हम लोगों को अर्निंग दे रहा है, अभी मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ एक हफ्ते में यूट्यूब से जो मैंने अभी तक उठाए वो $8 उठाए। वो एक अलग बात है, मिलियन पे व्यूज़ वाला जो लाखों कमा रहा है, बिल्कुल कमा रहा है। लेकिन उस स्टेज तक पहुँचने के लिए किसी बड़े ऐसे बंदे को होना चाहिए जो ऑलमोस्ट पूरे वर्ल्ड में मशहूर हो या ज़्यादातर उसके फैन फॉलोवर्स हों, तो वो बंदा लाखों में कमा सकता है। मैं उन क्रिएटर्स की बात कर रहा हूँ जो हमारी तरह जितने क्रिएटर्स हैं जिनका ये शौक़ है कि हमने यूट्यूब से अर्न करना है, तो मैं उनके लिए ये सामने चीज़ें रख रहा हूँ। यहाँ यूट्यूब ने मुझे एक हफ्ते के अंदर जो दिए वो $8 दिए हैं। और इसी तरह जो मेरा दूसरा प्लेटफॉर्म है जहाँ से मैं इफेक्ट्स हाउस पे, एक नॉर्मल अकाउंट है जहाँ मैं बग़ैर मेहनत किए एक हफ्ते में, अभी रिसेंटली मैंने वीडियो बनाई थी, जब आप लोगों ने वीडियो में देखा भी होगा कि कुछ 7 से 8 दिन पहले की बात है, मैंने जब वीडियो बनाई उस टाइम $5 थे। आज वही 5 से 6 दिन बाद $56 हैं। तो मकसद मैंने यहाँ से 5 से 6 दिन के अंदर $56 जो है वो $50 इससे अर्न किए हैं। और वही दूसरी जानिब मेरे को यूट्यूब जो दे रहा है वो पे कर रहा है $8। तो अब मैं अगर यहाँ डिफरेंस रखूँ तो मुझे फ़ायदा तो उस प्लेटफॉर्म पे है। यहाँ तो मैं टाइम, और इस पर टाइम कितना लगता है, फॉर एग्जांपल मैं अगर यूट्यूब की कोई वीडियो बनाता हूँ, उसको मैं एडिट भी करूँगा, लॉन्ग वीडियो भी बनाऊँगा, उसमें वो सारी चीज़ें, एक स्क्रिप्ट तैयार करूँगा, सोचूंगा, फिर कल का मैं सोचूंगा मैंने ये करना है। और वही चीज़ सेकंड अगर मैं अपने प्लेटफॉर्म की दूसरे की बात करूं तो वहाँ मुझे 10 से 15-20 मिनट लगते हैं और मैं अपने उस टारगेट को अचीव कर लेता हूं। और मेरी अर्निंग जो है वो बनिस्बत इफेक्ट्स हाउस, जिस तरह यूट्यूब मुझे अर्निंग दे रहा है, इससे मैं 10 गुना अपने इफेक्ट्स हाउस से अच्छी अर्निंग करता हूँ। तो जो मेरा ऑफिशियल अकाउंट है जिससे मैं और टिकटॉक इफेक्ट्स हाउस से जो अर्निंग करता हूँ, ये तो एक नॉर्मल अकाउंट मैंने आपको दिखाया था। जो मेरा अपना ज़ाती अकाउंट है उससे मैं ऑलमोस्ट एक अच्छे लेवल पर अर्निंग करता हूँ। वो खैर कभी मैंने आपको शो नहीं किया ना, वो करूँगा। ये जस्ट न्यू अकाउंट था, इस वजह से ये मैं आपको सिर्फ अर्निंग दिखा रहा हूँ। जो प्रोफेशनल अकाउंट है उस पर मैं हफ्ते की बात करूँ तो हफ्ते का उसका $150 जो है वो हफ्ते का मिनिमम 3 से 4 दिन का $150 तक जो है वो उससे अर्निंग होती है। सिर्फ रिवार्ड्स की मैं बात कर रहा हूँ। अब यूट्यूब की अर्निंग सिर्फ देखने में, आप जब किसी से सुनते हो कि यार यूट्यूब की अर्निंग इतनी हाई है, फलाना है, सब मकसद एक आपको एक लालच हो जाती है कि यार बस हमने इसको मोनेटाइज करना है, इससे अर्निंग करनी है। हालांकि देखा जाए तो मैं तो, मुझे पता है कि यूट्यूब जो है वो 1000 व्यूज़ पे जो है वो आपको कोई $2 का यहाँ रेशो बनाया हुआ है कि आपके 1000 व्यूज़ होंगे तो आपको $2 मिलते हैं। और फिर इसका ये चीज़ होता है ना कि अब बंदा ज़्यादातर हमारे यहाँ क्या होता है कि पूरी वीडियोस भी नहीं देखते। अब यूट्यूब उसमें ये होता है कि उसने उन्होंने ये चीज़ें रखी होती हैं कि अगर पूरी वीडियो कोई देखता है उससे आपकी वीडियो में फिर रैंक बढ़ता है। तो मकसद 100 चीज़ें उसमें एडजस्ट होती हैं, तो तब जाके आपको वो अर्निंग मिलती है। तो बहरहाल ये चीज़ें बताने का मकसद ये है ना, ये चीज़ें अगर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ तो इसलिए कर रहा हूँ कि आप लोग जिनको शौक चढ़ा हुआ ना यूट्यूब का, और वो ये सोचते हैं कि हमने, देखें यूट्यूब सिर्फ आप मार्केट
تو جن کو شوق چڑھا ہوا نا کہ ہم نے یوٹیوب سے ارننگ کرنی ہے، یہ انہی کے لیے ویڈیو میں نے بنائی ہے کہ اپنے اس شوق کو جو ہے وہ تھوڑا کم کرو، کیونکہ یوٹیوب آپ کو آپ کی جو محنت ہے اس کے پیسے نہیں دیتا جس طرح اس کو دینے چاہیے۔ تو جتنی آپ اسٹرگل کرتے ہو نا، پورے 3 سال کی اسٹرگل کرنے کے بعد اگر آپ پورے مہینے میں $20-30 کما رہے ہو، اور وہی اگر پلیٹ فارم کی میں بات کروں ایفیکٹس ہاؤس کی، وہ $30 ہم لوگوں کو ایک دن میں 2 دن میں دیتا ہے، اور یہ یوٹیوب ہم لوگوں کو ہفتے کی جو ہے وہ $2 سے $3-4 دیتا ہے۔ تو یہاں پر کھپت کرنا ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، ٹھیک ہے، پر مجبور میں اس لیے ہوتا ہوں۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا جو مقصد ہے نا وہ یہی ہے کہ جن کو بھوت سوار ہے یہ ساری چیزوں کا، میں تبھی آپ لوگوں کو جو ایفیکٹس ہاؤس کے پلیٹ فارمز ہیں، پکسل کے پلیٹ فارمز ہیں، یا اس طرح کے جو دوسرے پلیٹ فارمز، میں نے اور بھی کافی ایسی ویڈیوز بنائی ہیں آن لائن ارننگ پہ، وہ پلیٹ فارمز جو ہیں وہ چن کے، اور وہ ایسے پلیٹ فارمز ہیں جہاں میں نے خود بھی ارننگ کی ہیں، تو اسی وجہ سے وہ میں ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ یار یہ پلیٹ فارم آپ لوگوں کے لیے بیسٹ رہے گا، اس پلیٹ فارم پہ آپ اپنی ارننگ کر سکتے ہو۔ تو کم سے کم کوئی بھی پلیٹ فارم ہو، اگر وہاں سے آپ کو پاکستانی اگر 30 سے 40 نہ ملے تو فضول ہے۔ تو یہ سارے جو پلیٹ فارم میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ آلموسٹ سب سے بہترین پلیٹ فارمز ہیں، اور ان سے ہم اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں۔ ابھی اسی کے ساتھ ساتھ 2 پلیٹ فارمز اور بھی ایسے ہیں جو میں نے ابھی تک صرف میرا خیال ایک میں نے ڈسکرپشن پہ ایک ویڈیو اپلوڈ کی بھی تھی، میں نے اس کے ٹیوٹوریلز سٹارٹ نہیں کیے، اور وہ میں ابھی کروں گا بھی نہیں، کیونکہ اس کے لیے تھوڑا یہ ہے کہ مجھے ٹائم چاہیے، کیونکہ ابھی اس میں بہت سی چیزیں ہیں جو اپڈیٹس بھی آئی ہیں، تو وہ آپ لوگ نہیں کر سکتے۔ تو اس کے لیے تھوڑے سے جو ہیں وہ بہت کم لوگ ہیں جو کر لیں گے، لیکن زیادہ تر جو ہے ان کو پریشانی آئیں گی۔ پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے مجھے فیس بھی پھر مجھے کرنا ہوتا ہے، تو میں اپنے لیے آسانی کر رہا ہوں تاکہ مجھے جب وہ اس ٹیوٹوریل کو میں سٹارٹ کروں تو آپ لوگوں کو پریشانی نہ ہو۔ جب آپ لوگوں کو پریشانی ہوگی تو سمجھیں پھر میں پریشان ہوں گا۔ تو آپ لوگوں نے ڈائریکٹ مجھے ریچ کرنا ہوتا ہے، پھر میں واٹس اپ، تو ابھی بھی اگر بات کروں تو واٹس اپ جب آن کرتا ہوں تو گروپ تو میں نے ایک بنا دیا ہے، لیکن گروپ سے ہٹ کر میں بات کروں تو پرسنلی بھی اتنے میسج آئے ہوئے ہوتے ہیں، بعض اوقات اپنے بندوں کے بھی میسج آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی میری جو ہے وہ رپلائی نہیں کرتا۔ تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو ساری چیزیں اس لیے میں پہلے سے اوکے کرتا ہوں تاکہ مجھے پریشانی نہ ہو، تاکہ کل اگر میں سٹارٹ کرتا ہوں، آپ لوگ کوئی بھی اس طرح کا مسئلہ آپ کو آئے گا، جیسے ابھی ایفیکٹس ہاؤس میں آتا ہے اوپن نہیں ہوتا، ٹیکس کا ایشو، پیمنٹ کا ایشو، پینڈنگ کا ایشو، کلیم کا ایشو، فلانا، تو یہ ساری چیزیں ظاہری بات ہے آپ ریچ مجھے کرتے ہیں، گروپ میں کسی کو اگر پتہ ہوتا ہے تو آپ وہ بتا دیتے ہیں، نہیں پتہ ہوتا تو پھر آپ پرسنلی آتے ہو۔ تو اسی طرح یہ دوسرے پلیٹ فارمز ہیں، ان کو بھی میں ساری چیزیں چیک کرنے کے بعد کہ یار ہاں یہ اوکے ہے، اب اگر میں اس کو سٹارٹ کرتا ہوں تو کسی اور کو پریشان جو ہے وہ پریشانی نہ ہو، اور وہ اس طرح پھر مجھے بار بار ریچ نہ کریں کہ سر ہمارے ساتھ یہ ایشو آ رہے ہیں، یہ آ رہے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے جب ایک کے ساتھ آئے گا سب کے ساتھ آنا ہے۔ تو آپ لوگوں کی اس پریشانی کو سب کو سولو کرنے کے بعد ہی میں ان پلیٹ فارم کو جو ہے وہ سٹارٹ کروں گا، ٹیوٹوریل جو ہے وہ انشاءاللہ سٹارٹ کروں گا۔ تو خیر یہ ساری چیزیں، باقی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف آپ لوگوں کو دکھانا تھا کہ کیا یوٹیوب ہمیں دیتا ہے، کیا ہمیں دوسرے پلیٹ فارم سے ملتا ہے، ہم نے کہاں محنت کرنی ہے، کہاں کام کرنا ہے، تو وہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے میں نے رکھی بھی ہیں، تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ باقی اسی کے ساتھ ساتھ آپ محنت کرو، اگر پھر بھی شوق ہے آپ کرو، کوئی ایشو نہیں ہے، اس میں یہ ہے کہ ٹائم لیتا ہے 5 سال 6 سال، آپ محنت کرو، انشاءاللہ باقی جو ہے وہ آپ کو اس کا پھل ملے گا۔ تو ملیں گے اپنی ہم نیکسٹ ویڈیو میں بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اور ایک چیز اور بتاتا چلوں، جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لازمی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لازمی لائک کریں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ بھائیوں کو جتنی ویڈیوز بھی ہیں وہ اپڈیٹس بھی ملیں۔ اور اسی کے ساتھ کوئی بھی آپ کو ایشو ہو تو ڈسکرپشن پہ اباؤٹس میں نے آلموسٹ لنکس جو ہیں وہ مینشن کی ہوئی ہیں، تو آپ چاہو تو وہاں سے ریچ کر سکتے ہو۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔